हाय व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज 24 मई 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल जिसका टाइटल बिलेटेड रिकग्निशन है पढ़ेंगे। ये एडिटोरियल एनालिसिस है कि बुध के रोज़ यूरोप के 3 और ममालिक ने फ़लस्तीन के हक़ में वोट दिया है। किस लिए? कि फ़लस्तीन को एक रियासत का दर्जा दिया जाए। जैसा कि टाइटल है बिलेटेड रिकग्निशन, ताख़ीर से एतराफ़। With Wednesday's announcement by 3 European states that they intend to recognize Palestine as a state later this month, बुध के रोज़ का ऐलान कि 3 यूरोपियन ममालिक की तरफ से that they intend कि वो चाहते हैं या उनका मकसद to recognize एतराफ़ करना, जानना फ़लस्तीन को as a state बतौर एक रियासत के later this month इस माह के आखिर में the Palestinian people have achieved another symbolic moral victory। फ़लस्तीनी लोग एक और अलामती इखलाकी फ़तह हासिल कर चुके हैं। Though Norway, Ireland and Spain may have made the move a bit late in the day, अगरचे नॉर्वे, आयरलैंड और स्पेन ने कुछ देर की है ये फैसला करने में, पैलेस्टाइन is already recognized by 143 states। फ़लस्तीन पहले ही 143 रियासतों की तरफ से माना जा चुका है। द ग्लोबल मेजॉरिटी इन फैक्ट, असल में उसके पास आलमी अक्सरियत है। इट इज़ अ वेलकम नॉनदलेस, फिर भी खुश आमदीद। आयानुसत बिस्मिल्लाह, particularly in the midst of the Israeli campaign of extermination in Gaza, ख़ुसूसन गज़ा में इसराइल की नस्ल कुशी की मुहिम जोई के दरमियान ये फ़ैसला बड़ी अहमियत रखता है। It shows that even those states that may have had reservations previously about supporting the Palestinian struggle for recognition and dignity are today clear in their minds that this is what the justice demands। इट शोज़, इससे ज़ाहिर होता है इवन दो स्टेट्स, हत्ता कि वो रियासतें दैट मे हैव हैड रिजर्वेशन, जिनको तहफ़्फ़ुज़ात थे शायद प्रीवियसली पहले, अबाउट सपोर्टिंग द पैलेस्टीनियन स्ट्रगल, फ़लस्तीनियों की जद्दोजहद को हिमायत करने में, फॉर रिकग्निशन या उनके इतराफ़, एंड डिग्निटी और उनके आज़म के लिए, आर टुडे क्लियर इन देयर माइंड्स, आज उनके ज़हनों में ये बात वाज़ेह है कि दैट दिस इज़ द व्हाट जस्टिस डिमांड्स, यही इंसाफ का तकाजा है। Yet there remains a powerful US-led minority in the international community। जी हाँ, उसके बावजूद ताकतवर US जो है वो बैनुल अक़वामी बरादरी के अंदर अक़लियतों की रहनुमाई करता नज़र आता है। That is doing all it can to prevent, और ये सब कुछ इसीलिए उसको रोकता है। पैलेस्टीनियन स्टेटहुड, फ़लस्तीनियों को रियासत का दर्जा देने से, बट द कमिटी ऑफ नेशंस ओवरऑल हैज़ स्पोकन, लेकिन बैनुल अक़वामी रवादारी मजमूई तौर पर बोल चुकी है। पैलेस्टीनियंस हैव अ राइट टू अ सॉवरेन स्टेट, कि फ़लस्तीनियों को हक़ हासिल है कि वो एक मुक़्तदर आला रियासत, यानी एक ऐसी रियासत मुक़्तदर आला उनका अपना हो, एज़ पर द प्री 1967 बॉर्डर स्टेटस, जैसा कि 1967 से कबल उनका एक बॉर्डर स्टेटस था। यहाँ मैं थोड़ी सी वजाहत देना चाहता हूँ कि जो ज़मीन या वतन इसराइल कहलाया, ये सदियों तक तुर्क खिलाफत उस्मानिया का हिस्सा रहा। पहली जंग अज़ीम, फर्स्ट वर्ल्ड वार के बाद खिलाफत उस्मानिया की सल्तनत शिकस्त दोचार हो गई। वो इलाका जो फ़लस्तीन के नाम से जाना जाता था, मगरबी दरिया जॉर्डन फ़लस्तीन के हिस्से में थे। यहूदी उसे अपना वतन मानते थे। ये इलाका बरतानिया और उसके ताकतवर इत्तेहादियों के ज़ेर इंतज़ाम आ गया। यही इलाका यहूदियों का आबाई वतन कहलाता है, यहूदियों का दावे के मुताबिक। उस वक़्त अरब फ़लस्तीनियों की आबादी ज़्यादा और यहूदियों की आबादी कम थी। 1930 के बाद नाज़ी जर्मन पार्टी जो यहूदियों की नस्ल कुशी के दर पे थी, उसके डर से यहूदियों का एक सैलाब आया और उस इलाके में मुकीम हो गया और दोनों कौमों में रियासत का झगड़ा शुरू हो गया। बरतानिया ने ये मामला 1947 में UN के सुपुर्द कर दिया, जिसने फ़लस्तीन को 2 स्टेट्स की तकसीम का हल दिया। फ़लस्तीन के यहूदियों ने यह हल फिलफौर कबूल कर लिया, मगर अरब रहनुमाओं ने इस सलूशन को रद्द कर दिया। 14 मई 1948 को यहूदी रहनुमाओं ने इसराइल रियासत के क़याम का ऐलान कर दिया।
برطانیہ نے بھی اس کی سرحدوں کا تعین کیے بغیر ہی اسے لازم قرار دے دیا۔ اگلے ہی دن 5 عرب ریاستوں کی فوج نے حملہ کر دیا۔ 1949 میں جنگ بندی ہوئی، لیکن اسرائیل کچھ سرحدی لائنیں کچھوانے میں کامیاب ہو گیا، لیکن عرب اور مسلم ریاستوں نے اسرائیل کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا۔ پھر 1967 میں جنگ ہوئی۔ یہ جنگ 6 دن پر مشتمل تھی، یا 6 دن کی جنگ کہلائی۔ اس میں اسرائیل نے فلسطین کے کئی علاقوں کے اوپر قبضہ کر لیا۔ اس دن سے اسرائیل فلسطین مسلمانوں کے لیے جگہ تنگ کرتا جا رہا ہے اور اپنے لیے جگہ بڑھاتا جا رہا ہے اور ظلم و ستم ڈھاتا جا رہا ہے۔ آف کورس، یقیناً اٹ از اے میٹر آف ڈیبیٹ، یہ ایک بحث مباحثے کا معاملہ ہے۔ whether the long dead two-state solution can still be revived، کہ جو بڑی دیر سے 2 اسٹیٹ حل تھا وہ جو ڈیڈ پڑا تھا، کین اسٹل بی ریوائیو، کہ ابھی بھی بحال ہو سکتا ہے۔ ایز اسرائیل ہیز اوور دا ڈیکیڈس، جیسا کہ اسرائیل نے اوور دا ڈیکیڈس اشروں سے ڈیلٹ سیورل مورٹل بلوز، اس کو نمٹا ہے کئی مورٹل بلو سے، کئی جان لیوا جنگوں کے ساتھ۔ ود اٹس سیویج فوریز انسائڈ دا آکوپائڈ ٹیریٹریز، یعنی مقبوضہ علاقوں کے اندر وحشیانہ جنگوں کے حملوں کے ساتھ، اینڈ دا بلڈنگ آف سیٹلمنٹس آن اسٹولن لینڈ، اور چرائی گئی زمین کے اوپر عمارتوں کی تعمیر کھڑی کر کے۔ تل اویو ہیز فینڈ گریٹ آؤٹریج، تل اویو نے بڑا غضبناک ہو کے دکھایا، ایٹ دا فیکٹ، اصل میں، دیٹ دا 3 more states have endorsed the idea، تو 3 مزید ریاستوں نے اس آئیڈیا کو انڈورس کیا ہے، اس کو تاکید کی ہے، دا پیلسٹائن ہیز اے رائٹ ٹو ایگزسٹ، کہ فلسطینیوں کو باقی رہنے کا حق ہے۔ دا موو انڈیکیٹس دیٹ دیر آر دوز ان دا ویسٹرن بلاک، فیصلہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ جو ویسٹرن بلاک میں، مغربی بلاک میں پولیٹیکلی، دیٹ ہیو بروکن فرام دا پیک، جنہوں نے معاہدہ توڑا ہے، بائی ڈیئرنگ ٹو کریٹیسائز اسرائیل's atrocious behavior، ان کے اندر اتنی جرت ہے کہ وہ اسرائیل کے ظالمانہ رویے کو تنقید کریں۔ موسٹ آف دا گلوبل ساؤتھ ہیڈ accorded recognition to Palestine when یاسر عرفات proclaimed، عالم جنوب کے اکثر ممالک نے فلسطین کا اعتراف کر لیا تھا جب یاسر عرفات نے فلسطین کے لیے ریاست کے درجے کا دعویٰ کیا تھا 1988 میں۔ with the numbers growing over the years، سالوں کے ساتھ تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ ٹوڈے، آج، only the US، کینیڈا، آسٹریلیا and a few others، کہ آج صرف US، کینیڈا، آسٹریلیا اور چند دوسرے have yet to recognize Palestine، کہ ان کا بھی صرف باقی رہ گیا ہے فلسطین کو ریاست کا درجہ دینا یا اعتراف کرنا۔ it is a strange that these states، یہ عجیب بات ہے کہ یہ ریاستیں، many of which، جن میں سے بہت سے کلیم دعویٰ کرتے ہیں to be champions of fundamental rights، کہ جو وہ بنیادی رائٹس کے چیمپئنز ہیں، do not believe these rights should be given to the Palestinians، وہی نہیں مانتی کہ یہ حقوق جو ہے نا فلسطینیوں کو دینے چاہیے۔ it is hoped، امید کی جاتی ہے، those in western bloc، وہ جو ویسٹرن بلاک میں ہیں، that have extended recognition now apply pressure on their allies، جنہوں نے اعتراف کر لیا ہے، اب وہ پریشر ڈالیں اپنے اتحادیوں پر to ensure، یقین دلائیں، that the remaining obstacles، کہ جو باقی رکاوٹیں ہیں standing in the way of universal recognition of Palestinian statehood، کہ فلسطین کو ریاست کا درجہ دلوانے کے لیے عالمی اعتراف کے راستے میں جو رکاوٹیں باقی ہیں، and Palestine's admission to UN، اور فلسطین کا UN میں داخلے کے لیے are permanently removed، ان کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے، ہٹا دیا جائے۔ The sacrifices of the Palestinian people can't be allowed to be wasted، فلسطینی لوگوں کی جو قربانیاں ہیں انہیں ضائع نہیں ہونے دیا جائے۔ while Israel must realize، جبکہ اسرائیل کو یہ بات جاننا ہوگی، that its attempts to erase the Palestinian people، کہ اس کی جو کاوش ہے فلسطینی لوگوں کو ختم کرنے کی، مٹانے کی، and their centuries old identity is bound to fail، اور ان کی جو صدیوں کی شناخت ہے، جو صدیوں کی پرانی شناخت ہے، اس کو ختم کرنے کی is bound to fail، وہ ناکامی کی پابند ہے۔